बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 17 फरवरी है और दिन हफ्ते का बहुत बड़ा कोहराम बरपा हो गया है। शहर इक़्तिदार में इस वक्त पूरी हलचल है, बहुत बड़ा कोहराम बरपा हो गया है। कमिश्नर रावलपिंडी, जिनका आप देख चुके होंगे कि उन्होंने एतराफ़ जुर्म कर लिया है, उन्होंने बता दिया है कि इलेक्शन में धांधली हुई है। रावलपिंडी डिवीजन में 13 सीटों के ऊपर जो है वो 13 सीटों के ऊपर धांधली की गई है। पीटीआई के लोग 70 हज़ार के वोटों से जीत चुके थे, लेकिन उनको हराया गया है। कमिश्नर रावलपिंडी ने एतराफ़ जुर्म करते हुए खुद को पुलिस के हवाले करने का ऐलान कर दिया है। उन्होंने ये एतराफ कर लिया है कि पूरी तरह से धांधली हुई है, पीटीआई को हराया गया है। उन्होंने ये बताया है कि इस लम्हे जब वो बात कर रहे हैं, इस लम्हे भी ठप्पे लगाए जा रहे हैं। उन्होंने बताया है कि जो धांधली हुई है, जो धांधली का ये सारा कुछ हुआ है, इसमें चीफ इलेक्शन कमिश्नर और चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा मुकम्मल तौर पर शामिल हैं। यह पाकिस्तान की 77 साल तारीख में पहली मरतबा हुआ है कि इलेक्शन के फौरन बाद इतनी अहम शख्सियत ने, इतने अहम शहर जहां हमारे सबसे अहम इदारे हैं, रावलपिंडी, वहां के कमिश्नर ने डिजाइन कर दिया है, एतराफ़ जुर्म कर दिया है, खुद को पुलिस के हवाले करने का ऐलान कर दिया है। जो कमिश्नर हैं, उन्होंने एतराफ़ जुर्म कर लिया है, बताया है पीटीआई के साथ धांधली हुई है, बहुत कुछ हुआ है। और एक बड़ी खबर यहां पे मैं आपके साथ शेयर करता हूं कि 2 जजेस ने चीफ जस्टिस पाकिस्तान से फौरी तौर पर सुप्रीम कोर्ट खोलने का मुतालबा कर दिया है। 2 जजेस, हमारे जराए ये बताते हैं कि 2 जजेस ने चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब को अप्रोच किया है और 2 जजेस ने चीफ जस्टिस पाकिस्तान से कहा है कि फौरी तौर पर सुप्रीम कोर्ट खोलें, फौरी तौर पे अदालत खोलें, फौरी तौर पे इसको तलब करें और आज ही कोई बड़ा हुक्म जारी करें। यह बड़ा ऐलान कर दिया है, बड़ा पैगाम दिया है 2 जजेस ने। उन्होंने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट की साख तबाह हो गई है, बर्बाद हो गई है, फौरी तौर पे सुप्रीम कोर्ट को खोला जाए। 2 जजेस ने मुतालबा कर दिया है। मैं अभी आपको उनकी वीडियोस भी सुना देता हूं। और उन्होंने यहां तक कहा है कि उनके ऊपर उनके ज़मीर का इतना बोझ है कि वो आज रिजाइन करने लगे थे। उन्होंने बताया है, कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत अली चट्टा हैं, उन्होंने कहा कि कुछ अरसा पहले मुझे इलेक्शन ड्यूटी पर लगाया गया, इलेक्शन ठीक से नहीं करवा सका, मैं अपने ज़मीर का बोझ उतार रहा हूं, इंतखाबी धांधली पर खुद को पुलिस के हवाले करता हूं। मैंने रावलपिंडी डिवीजन से नाइंसाफी की है, मुझ समेत जो लोग इस जुल्म में शामिल हैं उन्हें सजा मिलनी चाहिए। रावलपिंडी में हारे हुए उम्मीदवारों को जितवाया गया, 70 हज़ार की लीड से हमने शिकस्त में जीत को तब्दील किया। मैंने मुल्क की पीठ में छुरा घोंपा, मैं अपने ज़मीर का बोझ उतारने जा रहा हूं। यह बड़ा उन्होंने जो है वो ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि मेरे सामने प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स रो रहे हैं और उन्होंने ये सारे एतराफ कर लिए हैं और उन्होंने ये कहा है कि मुझे चौक में फांसी दी जाए और उस चौक में चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा और चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर उस्ताद राजा को भी फांसी दी जाए। यह बड़ा उन्होंने ऐलान किया है। 2 जजेस ने चीफ जस्टिस पाकिस्तान से मुतालबा कर दिया है कि फौरी तौर पे अदालत खोली जाए। आज इसी लम्हे अदालत खोल के इनको तलब किया जाए और इस पे तहकीकाती कमीशन बनाया जाए, को बड़ा ऐलान, बड़ा फैसला किया जाए। जरा मैं आपको सुनाता हूं, मजीद इस पे जो अपडेट्स आ रही है वो मैं आपको सुनाता हूं। पहले जरा सुनिए कि वो और क्या कह रहे हैं। ये बहुत बड़ा इमरान खान मुकद्दर का सिकंदर, इमरान खान खुश नसीब इंसान, इमरान खान खुशकिस्मत तरीन इंसान, इमरान खान जो जेल में बैठा है, 2 साल में कौन सा जुल्म, जबर, ज्यादती, नाइंसाफी ऐसी नहीं है जो इमरान खान और तहरीक इंसाफ के साथ ना हुई हो। कौन सी ऐसी मदद है नंगी और गंदी जो नून लीग को ना दी गई हो। लेकिन अब बाजी पलट गई है, कोहराम बरपा हो गया है। जरा सुने, फिर मैं कुछ और चीजें आपके साथ शेयर करता हूं जो अभी आई हैं, साथ साथ इंफॉर्मेशन आ रही है। और मैं आपको यहां पर ये जरा सुनाना चाहता हूं कि लियाकत चट्टा साहब ने क्या कहा है। कि मैं वो इलेक्शन ठीक नहीं करवा सका और मैं अपने ओहदे से यहां इस्तीफा दे रहा हूं। मैंने जो इस इलेक्शन में गलत काम किया है, रावलपिंडी के 13 एमएलए की सीटें जो हारे हुए लोगों को हमने जितवाया है, लोगों की 70 हज़ार की लीड को हमने उनकी शिकस्त में बदला है और आज भी हमारे लोग बैठ के जेली मोड़े लगा रहे हैं। मैं माजरत चाहता हूं अपने तमाम रिटर्निंग ऑफिसर से जो मेरे मातहत काम कर रहे थे, जो बेचारे रो रहे थे जब मैं उनको कह रहा था कि आप ये काम गलत काम करें और वो नहीं करना चाह रहे थे। मैंने इस मुल्क के या इस डिवीजन के साथ जो गलत काम किया है, मुझे रावलपिंडी के कचहरी चौक। आगे सुने जी, आगे वो उन्होंने क्या कहा है। जो ओरल चीज है वो तो सामने नहीं आ सकती ना। देखिए, फौज ने इलेक्शन बिल्कुल ठीक करवाए हैं। जो फॉर्म 45 है वो आज भी पूरा, दोबारा इलेक्शन कराने की भी जरूरत नहीं, सिर्फ फॉर्म 45 इकट्ठे कर लें, उसके ऊपर सारे रिजल्ट क्लियर हो जाएंगे। आपको क्या लगता है किस पार्टी के लोगों ने ये जीता है फिर? कमिश्नर साहब
یہ بتائیے گا جو آر او نے ریزلٹس روکے تھے کیا اس میں باضابطگیاں ہوئی ہے, کیا کہیں گے آپ؟ بالکل باضابطگیاں تو چھوٹا لفظ ہے. جو یہاں پہ ہوا ہے کہ جو لوگ آزاد امیدوار 70-80 ہزار کی لیڈ سے جیت رہے تھے, ہم نے ان کو ہروایا ہے اور ان کے اوپر جعلی مورے لگا کے سب کو ہروایا. کمشنر صاحب جعلی مورے لگ رہی تھی, اس وقت آپ نے کسی سے کہا کہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے, غلط ہو رہا ہے, اس کو روکا جائے؟ دیکھیں میں یہ ساری اس غلط کاری کی ذمہ داری اپنے اوپر لے رہا ہوں اور ساتھ آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو چیف الیکشن کمشنر ہے, جو چیف جسٹس ہے, وہ بھی اس کام میں پورے شریک. کس کے کہنے میں سب کچھ ہوتا رہا؟ یہ اتنا سب کچھ ہوا آخر کس کے کہنے میں ہوتا رہا؟ کوئی دباؤ تھا, کس نے ایسا کیا؟ میرے اوپر کوئی دباؤ نہیں ہے. میرے باپ دادا بھی انگریزوں کے خلاف اور سکھوں کے خلاف جنگیں کرتے رہے ہیں, لڑتے رہے ہیں یہ ملک بنانے کے لیے. اب میں اس ملک کو توڑنے کا حصہ نہیں بن سکتا. کمشنر صاحب آپ نے راولپنڈی کی بہت بڑی خدمت کی ہے, آپ نے بڑے بڑے میگا پروجیکٹ میں 24 گھنٹے کام کیا ہے. یہ بتائیے گا کہ آپ کو کمشنر چیف الیکشن کمیشن دباؤ میں لا رہا تھا کہ یہ کریں سارے کام, لوگ جیتوں کو آپ نے ہرایا, آپ کو نیند کیسے آتی رہی, کس طرح آپ کا ضمیر جاگ گیا؟ دیکھیں میں نے راولپنڈی کے لیے 16 گھنٹے کام کیا ہے. میں نے یہاں رنگ روڈ بنایا ہے, ددوچا ڈیم بنایا ہے, ہولی فیملی ہاسپٹل بنایا ہے, جم خانہ بنایا ہے, میں نے لاری اڈے بنائے ہیں, مزدوروں کے لیے سینٹر بنائے ہیں, منشیات کے اڈے سینٹر بنائے ہیں. سب کچھ میں اپنے ملک کی بہتری کے لیے کرتا رہوں, لیکن آخر پہ میں نے جو اس ملک کے پیٹ میں چھرا گھونپا ہے مجھے وہ سونے نہیں دیتا. کمشنر جو میں نے ظلم کیا ہے مجھے اس کی سزا ملنی چاہیے, اور باقی بھی اس ظلم میں جو لوگ شامل ہیں سر ان کے نام بتائیں گے جو لوگ آپ کے ساتھ یہاں پر تھے. آگے سنیے جی, بہت انکشافات. جاگ گیا. دیکھیں میں نے راولپنڈی کے لیے 16 گھنٹے کام کیا. 70-80 ہزار کی لیڈ سے جیت رہے تھے, ہم نے ان کو ہروایا ہے اور ان کے اوپر جعلی مورے لگا کے سب کو ہروایا. کمشنر صاحب جب جعلی مورے لگ رہی تھی اس وقت آپ نے کسی سے کہا کہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے, غلط ہو رہا ہے, اس کو روکا جائے؟ دیکھیں میں یہ ساری اس غلط کاری کی ذمہ داری اپنے اوپر لے رہا ہوں اور ساتھ آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو چیف الیکشن کمشنر ہے, جو چیف جسٹس پاکستان, سوشل میڈیا کا اور اتنا پریشر تھا کہ میں نے آج صبح کی نماز کے بعد ایک دفعہ میں نے خودکشی کرنے کی کوشش کی ہے, لیکن پھر میں نے سوچا کہ میں نے کیوں نہ یہ ساری چیزیں عوام کے پاس رکھوں, میں خود کیوں حرام کی موت مروں اور میں یہ ساری چیزیں عوام کے سامنے کیوں نہ رکھوں. میں اس کرم میں سے گزر رہا ہوں. میری تمام بیوروکریسی سے گزارش ہے کہ اپنے ان سیاسی لوگوں کے لیے جو مختلف شیروانیاں سوا کے منسٹر بننے کو پھر رہے ہیں, ان کے لیے کوئی غلط کام نہ کریں. ہم لوگ یہ کام برداشت. یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں جناب. اور جو سی پی او راولپنڈی ہیں خالد حمدانی, انہوں نے کمشنر کو گرفتار کر لیا ہے. یہ تازہ ترین جو ہے وہ اپڈیٹ ہے. یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے, بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے, بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. اور یہ پاکستان کی تاریخ میں یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے, پاکستان کی تاریخ میں یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ ایک کمشنر جو سب سے اہم شہر کے کمشنر ہیں, راولپنڈی کے کمشنر ہیں, وہاں نے انہوں نے اتنے بڑے انکشافات کر دیے ہیں, اتنے بڑے اعتراف کر لیے ہیں, ان کو اس وقت گرفتار کر لیا گیا ہے. لیکن ان کی گرفتاری اتنا بڑی خبر نہیں ہے, بلکہ اصل خبر یہ ہے کہ چیف جسٹس پاکستان کو 2 ججز نے پیغام بھیجا ہے کہ آپ کو فوری طور پر جو ہے وہ سپریم کورٹ کو کھولنا چاہیے, اور کسی بھی لمحے سپریم کورٹ کھل سکتی ہے. یہ بہت بڑا انکشاف ہے, یہ بہت بڑا اعلان ہے, اور اس ساری صورتحال میں چیزیں بہت تیزی سے بدل رہی ہیں, بہت تیزی سے ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں. اور یہ اس وقت جو سارا معاملہ ہے اس پہ بڑی جو ہے وہ کھلبلی مچ گئی ہے, اور اس پہ بہت زیادہ اس وقت چیزیں ہو رہی ہیں. انہوں نے جو اعتراف کیا ہے, انہوں نے بالکل 2 ٹوک اعتراف جرم کر لیا ہے کہ بالکل دھاندلی کی گئی ہے, یہ بچے کو پتا تھا. اور اس وقت جو یہ کوہرام مچا ہے اس ساری صورتحال میں, یہ ساری صورتحال میں اس سے بڑی ڈیولپمنٹ نہیں ہو سکتی. عمران خان کس مقدر کا سکندر, بار بار کہہ رہا ہوں, پاکستان کی 70 سالہ تاریخ میں یہ نہیں ہوا کہ ہارنے والے اعتراف کر رہے ہوں کہ ہم ہارے ضرور ہیں, لیکن ہم اس سے نہیں ہارے, ہم پی ٹی آئی سے ہارے ہیں. اس سے بڑی پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوا کہ جو جیتے ہوئے ہوں حافظ نعیم الرحمان صاحب, وہ کہیں کہ میں نے سیٹ ہی نہیں لینی کیونکہ میں تو اس سیٹ سے تو جیتا ہی نہیں ہوں, میں تو کہیں اور سے جیتا ہوں, وہاں سے مجھے ہرا دیا اور یہاں مجھے جتوا دیا, یہاں تو پی ٹی آئی جیت گئی تھی. یہ پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوا. بہت تیزی سے ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں, بہت تیزی سے خبریں آ رہی ہیں, اور اب تک جو ڈیولپمنٹس ہیں وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ یہ معاملہ جو ہے وہ بڑی تیزی سے بدل رہا ہے. اور اس وقت جو کچھ بڑی خطرناک جو ہے وہ خبریں آ رہی ہیں کچھ چیزوں کے حوالے سے, ان کا میں ذکر نہیں کرنا چاہتا, وہ بہت حساس ہیں, لیکن انتظار کیجئے
किसी भी लम्हे सुप्रीम कोर्ट से बड़ी खबर आ सकती है। सुप्रीम कोर्ट को आज खोला जा सकता है, अदालत लगाई जा सकती है। इस पे जो भी अपडेट्स होंगी आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन गेम अब हाथ से निकल गई है। शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म बनना मुमकिन नजर नहीं आता, इनकी हुकूमत बनती मुमकिन नजर नहीं आती। कोई नया काम, कोई नई चीज होने जा रही है।